हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हदीस कुदसी, मेरी मोहब्बत वाजिब हो जाती है जो मेरी निस्बत पर जमा होते हैं, बैठते हैं, बातें सुनते हैं, अल्लाह का पैगाम सुनाया जाता है, दिल की दुनिया बदल जाती है, कुलूब में की हालत बदल जाती है, एक ख़ास नौ की कैफियत तारी होती है। खुद कुरान पाक में कहा गया है, इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। ईमान वालों की शान ये है, जब अल्लाह का पैगाम उनको सुनाया जाता है तो उनकी दिल की दुनिया बदल जाती है, उनके ईमान में ज़्यादती हो जाती है। तो ये आपके जो जलसे हैं ना, ये मामूली चीज़ नहीं, बड़ी अहमियत के हामिल हैं, ईमान में ज़्यादती का बाइस है। जैसा कि मौलाना ने फरमाया था कि इसमें इसके ज़रिए से अल्लाह की मोहब्बत ही पैदा होती है, हम अल्लाह के महबूब बंदे बन जाते हैं। और कितनी अहम नुक्ते वाली बात फरमाई थी मौलाना की, बस थोड़ी देर रहेगी मोहब्बत जब तक जलसे में रहेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि हम अल्लाह के महबूब हमेशा बने रहें, हमेशा अल्लाह की मोहब्बत, हम अल्लाह के मुहिब भी बन जाएं और अल्लाह के महबूब भी बन जाएं, तो जो पैगाम हमको यहाँ पर दिया गया है, जो सुनाया गया है, हम उसके मुताबिक अमल भी करें। खुद अल्लाह ताला ने अपने नबी से कहलवाया है, कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, और आगे फरमाया युहिब्बुकुमुल्लाह, अगर तुम अल्लाह के महबूब बनना चाहते हो तो मेरी इत्तिबा करो, यानी जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो, इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं। तफसीर में जाए बगैर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से तशरीफ़ ले जाने वाले थे, उस वक्त आपने उम्मत को एक पैगाम दिया था, बहुत सी बातें आपने बयान फरमाई थी, उनमें बहुत ही ज़्यादा एक अहम बात फरमाई थी, देखो भाई मैं तो अब जाने वाला हूँ, मेरे जाने का वक्त करीब है। आपने ये भी फरमा दिया था कि देखो शायद तुम आइंदा मुझको इस मकाम पर नहीं पाओगे। सहाबा किराम के दिल पर क्या गुजरी होगी वही जानते हैं, दिल धक से रह गए, जमीन पैरों तले निकल गई, कहते कि हाथों के तोते उड़ गए, ऐसे दिल दहल गए, अरे नबी ने क्या फरमा दिया, आइंदा कभी मुलाकात नहीं होगी। बहुत से सहाबा किराम उस वक्त उस मजमे में ऐसे थे जिन्होंने पहली बार देखा था, मुश्किल से देख पा रहे थे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इसका एहसास हो गया था। आप अपनी सवारी पर खड़े हो गए, लो मुझको देख लो, देख लो, मुझको देख लो। उस मौके पर आपने चंद बातें फरमाई थी, शायद तुम मुझको आइंदा यहाँ पर नहीं पाओगे, मैं तुमको एक पैगाम देकर जा रहा हूँ, तरक्तु फीकुम अमरैन, मैं दो बातें छोड़कर जा रहा हूँ, लन तज़िल्लू, तुम हरगिज़ गुमराह नहीं हो सकते, कोई ताकत, कोई हुकूमत, कोई साजिश, कोई ताकत तुमको गुमराह नहीं कर सकती, सिरात मुस्तकीम से तुमको नहीं हटा सकती। अगर तुम इन दो चीज़ों पर मजबूती से कायम रहोगे, थाम रहोगे, अगर तुम मजबूती से उन दोनों बातों के पकड़ लोगे, कोई ताकत तुमको गुमराह नहीं कर सकती। एक किताबुल्लाह और दूसरे सुन्नत रसूलुल्लाह। तो भाई अब यही चीज़ है, पूरी मौना की पूरी तकरीर का हासिल, हमको कुरान पाक से जुड़ना है, हमको सुन्नत रसूलुल्लाह से जुड़ना है, अल्लाह की किताब और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। अब कुरान पाक में अल्फाज भी हैं, मानी भी हैं, अहकाम भी हैं। ये कुरान पाक के तीन बड़े हक हैं, कुरान पाक के अल्फाज भी हैं, मानी भी हैं, अहकाम भी हैं। हमको कुरान पाक के अल्फाज पढ़ना है, अपने बच्चों को पढ़ाना है। मौलाना तफसीर से बयान फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा, अगर आप अच्छे और बेहतरीन इंसान बनना चाहते हैं अल्लाह की निगाह में, नबी की निगाह में, फरिश्तों की निगाह में, आप चाहते हैं कि हम अच्छे इंसान बन जाएं, तो हमको कुरान पाक से ताल्लुक़ रखना पड़ेगा। हमारे वास्ते ये बात हरगिज़ काफ़ी न होगी, आपने मदरसे में चंदा दे दिया, आपने बच्चों को पढ़ने के वास्ते भेज दिया, हमारा कुरान पाक से कितना ताल्लुक़ है? हम भी तो कुरान पाक पढ़ने वाले बने ना। आप फरमाते हैं कि वो दिल तो ऐसा उजड़ा हुआ मकान है, वीरान घर है, जिस दिल में, जिस सीने में कुरान पाक महफूज ना हो। इसलिए मेरे भाइयों, कुरान पाक की तिलावत का हम इहतिमाम करें, कुरान पाक की सूरतों को कुछ याद करने की कोशिश करें। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, जिस तरह लोहे को जंग लगता है, इसी तरह इंसान के कुलूब भी जंग आलूद हो जाया करते हैं बदआमाली की बिना पर। आँख के गुनाह, कान के गुनाह, नाक के गुनाह, ज़बान के गुनाह,
ان گناہوں کی وجہ سے دل سیاہ ہو جاتے ہیں. کلا بل ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون, دلوں میں زنگ لگ جاتا ہے بدعمالی کی بنا پر. پھر حضور پاک نے اس کا طریقہ فرمایا, ارشاد فرمایا کہ اس کا علاج کیا ہے, قرآن پاک کی تلاوت کرو. قرآن پاک کی تلاوت کرو گے, موت کو یاد کرو گے, تمہارا قلب روشن ہو جائے گا, تمہارے دل کی سیاہی ظلمت دور ہو جائے گی, اس کا خاتمہ ہو جائے گا. اس لیے میرے بھائیوں, جلسے کا پیغام یہی ہے کہ ہم قرآن پاک سے جڑیں, قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کریں, پابندی سے قرآن پاک کی تلاوت کا اپنا معمول بنا لیں ہم. اور دوسری بات فرمائیے آپ نے سنت کا اہتمام. حضور پاک کی سنت کو ہم نہ چھوڑیں. سنت کا دائرہ بہت وسیع ہے, کتنی سنتیں ہم نے چھوڑ رکھی ہیں. پیسے کا زیادہ خرچ نہیں, محنت نہیں, مشقت نہیں, وقت کا خرچ نہیں, ہم نے سنت کو چھوڑ رکھا ہے. بس 2-3 باتیں یاد کر رہا ہوں. اچھا بتائیے, ہم آپ کی سنت پر کتنا عمل کرتے ہیں؟ کیا مسواک کرتے ہیں؟ کتنی مسواک کرتے ہیں؟ مسواک کرتے ہیں. آپ نے کتنی تاکید فرمائی مسواک کرنے کی. آپ نے فرمایا اگر مجھ کو امت کو مشقت میں پڑ جانے کا خطرہ نہ ہوتا, میں مسواک کا واجبی طور پر حکم دیتا, فرض قرار دیتا. آپ ایک ایک سنت پر عمل کیجیے. آپ کھانا کیسے کھاتے تھے, آپ گھر میں داخل ہوتے تھے کیا دعا پڑھتے تھے, آپ بیت الخلا جاتے تھے کیسے جاتے تھے, کیا دعا پڑھتے تھے, گھر سے باہر نکلتے کیا دعا پڑھتے تھے, آپ شیشہ دیکھتے, آپ کپڑا پہنتے کون سی دعائیں پڑھتے تھے. یہ نبی کی سنتیں. اس جلسے کا پیغام یہ ہے, ماں باپ کی ذمہ داری ہے نبی کے طریقے کو, نبی کی سنتوں کو سیکھیں اور اپنی اولاد کو سکھلائیں. کریں گے بھائی انشاءاللہ. اس کے ساتھ ساتھ یہ تو ہوا مثبت انداز میں, ایک دوسرا ایک اور بھی منفی انداز کہہ لیجیے, سمجھنے کے لیے کہہ رہا ہوں, سمجھانے کے لیے. دوسروں کا طریقہ, دوسروں کی سنت مت اختیار کرنا. اگر دوسروں کا طریقہ اختیار کرو گے, دوسروں کی سنتوں کو اختیار کرو گے, تو صراط مستقیم سے ہم ہٹ جائیں گے اور عذاب خداوندی کے مستحق ہو جائیں گے. حق تعالیٰ کا فرمان ہے, وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. ظالم قوموں کی طرف, ظالموں کی طرف تمہارا رجحان رکون یعنی رجحان و میلان نہیں ہونا چاہیے, ورنہ تم عذاب خداوندی کے مستحق بن جاؤ. آپ نے فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم, جو کسی قوم کی مشابہت کو اختیار کرے گا اس کا شمار انہی لوگوں میں ہو جائے گا. المرء مع من احب, آدمی کا حشر قیامت کے دن ان کے ساتھ ہوگا جن سے محبت کرتا تھا. ہم آپ سے ایک بات کہتے ہیں, سنت کو تو ہم نے چھوڑ دیا, مسواک ہم نہیں کرتے, سنتے دعائیں ہم نہیں پڑھتے, ہم کو یاد نہیں, قرآن پاک سے تعلق ہمارا نہیں, اور غیروں کا طریقہ ہم نے اختیار کر رکھا, لباس ہم نے اختیار کر رکھا. اتنا بڑا مجمع بیٹھا, سب کو نہیں کہتا ہوں, جو ہیں وہ سمجھ لیں. یہ بہت سے لوگوں نے بال کٹا رکھے ہیں, کنارے چھوٹے چھوٹے. یہ کس کا طریقہ ہے؟ یہ کس کی سنت ہے؟ آپ برتھ ڈے مناتے ہو نا, یہ کس کی سنت ہے؟ نبی نے عقیقہ دیا تھا, یہ عقیقہ چھوڑ کر کے یہ عقیقے کے ساتھ یہ برتھ ڈے کہاں سے آ گیا؟ اور نہ معلوم کون کون ڈے منانے لگے ہیں, یہ کہاں سے آ گئے؟ اللہ کے بندو, نبی کی سنت کو چھوڑ کر کے, نبی کے طریقوں کو چھوڑ کر کے, قرآن و حدیث کو چھوڑ کر کے ہم نے غیروں کا طریقہ اختیار کیا ہے. یہ وجہ ہے کہ آج ہم ذلیل ہو رہے, ہم رسوا ہو رہے, ہمارا کوئی مقام نہیں. اس لیے میرے بھائی پکے مومن بن جائیں, اللہ ہم کو عزت دے گا. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. پکے ایمان والے بن جاؤ. بس وقت بھی پورا ہو گیا, میں اپنی بات یہیں پر ختم کر رہا ہوں. جتنی باتیں مولانا فرمائیں اور دوسرے حضرات نے بیان فرمائیں, سب کا حاصل ایک بات, قرآن سے جوڑو, دین سے جوڑو, نبی کی سنت کو اختیار کرو, غیروں کا طریقہ بت اختیار کرو. اور یہ ساری باتیں کیسے آئیں گی؟ علم دین حاصل کرنے سے. قرآن پاک کے الفاظ, معنی, احکام سیکھیں گے انشاءاللہ, اور اس کے مطابق عمل ہوگا تو انشاءاللہ ہر اعتبار سے پورے ملک میں امن و امان ہوگا, سلامتی ہوگی, شانتی ہوگی, اور ہر طرح کے خرابیوں سے, فتنوں سے ہماری پوری حفاظت ہوگی, زلزلوں سے, طوفان سے, سب سے انشاءاللہ حفاظت ہوگی. بس یہ اللہ کا پیغام اپنے سینے میں لے کر جائیں, نبی کی سنتوں کو اختیار کریں. یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.